मशरक़ वस्ती की फ़ज़ाओं में जहाँ पहले ही कशीदगी अपने अरूज पर है, अब एक नया तूफ़ान उठ खड़ा हुआ है। वो तूफ़ान जिसमें अमरीका, इसराइल और खलीजी ममालिक का एयर डिफेंस सिस्टम जो कभी नाकाबिले तस्खीर समझा जाता था, अब अपने ख़त्म होते असलहे के ज़ख़ीरे की वजह से लरज़ने लगा है। खबरें हैं कि ईरानी मिसाइलों और ड्रोन्स का एक नया सैलाब आने वाला है और इस बार दिफा की तैयारियां पहले से कमज़ोर हैं। क्या अमरीका और इसराइल इस बार ईरान के ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस को रोक पाएंगे और खलीजी ममालिक जो इस जंग की जद में आए हैं किस तरह इस बहरान का सामना करेंगे? आज की इस वीडियो में हम आपको ले चलेंगे उस जंगी मंजरनामे के ऐन मरकज़ में। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। दोस्तों, फरवरी 2026 की इन्हीं तारीखी घड़ियों में एक ऐसी लड़ाई शुरू हुई है जिसने रवायती जंग की तारीफ बदल कर रख दी है। जब इसराइल और अमेरिका ने ईरान के खिलाफ ऑपरेशन का ऐलान किया तो ईरानी सरहदों से आग का एक गोला बरसता हुआ नजर आया। ईरानी मीडिया का दावा है कि यह ट्रू प्रॉमिस 4 है, जिसमें अमरीकी बहरिया के बेड़े की बहरेन में मौजूद मरकजी चौकी, कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात में अमरीकी अड्डे और इसराइल की फौजी तनसीबात निशाने पर थीं। लेकिन जिस चीज़ ने फौजी माहिरीन को हैरान कर दिया वो सिर्फ इस हमले की नवयत नहीं थी, बल्कि इसके बाद की गूंज थी कि खलीजी आसमानों को महफूज बनाने वाली बैटरियां खामोश क्यों हैं। इस पूरी सूरत हाल को समझने के लिए हमें वापस 2025 के मौसम गर्मा में जाना होगा। जून 2025 की उस 12 रोज़ा जंग में जब ईरान ने पहली बार अपनी ताकत दिखाई तो अमरीका को अपनी फ़ज़ाई दिफाई सलाहियतों की असल हकीकत का सामना करना पड़ा। डिफेंस सिक्योरिटी एशिया की रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ उन 12 दिनों में अमेरिका ने इसराइल के दिफा के लिए तकरीबन 150 थर्ड इंटरसेप्टर्स इस्तेमाल किए। दोस्तों, ये तादाद इसलिए इंतहाई अहम है कि 2010 के बाद से अब तक अमेरिका ने कुल मिलाकर सिर्फ 650 के करीब थर्ड मिसाइल खरीदे हैं, यानी सिर्फ एक ऑपरेशन में 25% से ज्यादा जखीरा खत्म। और एक थर्ड मिसाइल की कीमत लगभग $15 मिलियन है। 150 मिसाइल यानी $2.25 अरब का सिर्फ एक हफ्ते में खर्चा। अब इस हिसाब को जहन में रखें। वाशिंगटन में न्यू अमेरिकन सिक्योरिटी की माहिर ने साफ साफ खबरदार किया है कि अगर ईरान ने बड़े पैमाने पर मिसाइल और ड्रोन हमले जारी रखे तो अमेरिका का एक साल का जखीरा सिर्फ चंद दिनों में ख़त्म हो सकता है। और ये सिर्फ थर्ड की बात है। पैट्रियाट PAC-3 के इंटरसेप्टर्स जो निचली सतह पर दिफा करते हैं उनकी भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं। यहाँ सबसे बड़ी परेशानी, जिसे फौजी जुबान में मैगजीन डेप्थ कहा जाता है, वो खतरनाक हद तक कम होती जा रही है। खलीजी ममालिक के फ़ज़ाइया के साबिक अफसर और तज्ज़ियाकार सईद अल हिजरी का कहना है कि पैट्रियाट और थर्ड सिस्टम तकनीकी तौर पर बेहतरीन है और ईरानी मिसाइल जैसे फतह 110 और शहाब 3 को मार गिराने की सलाहियत रखते हैं, मगर असल मसला सैचुरेशन अटैक है या हमलों की भरमार है। जब एक साथ दर्जनों बल्कि सैकड़ों मिसाइल और ड्रोन फजा में हो और हर एक को मार गिराने के लिए 2 से 3 इंटरसेप्टर्स दरकार हो तो हिसाब लगाना ज़रा मुश्किल रहता है। अब ईरान का असल हथियार क्या है? यरूशलेम पोस्ट की एक रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के पास तकरीबन 2000 बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद हैं और इनकी पैदावार जारी है। इसके अलावा जदीद ड्रोन फ्लीट, जिनमें से 1000 जदीद ड्रोन सिर्फ 2025 के शुरू में शामिल किए गए थे। जियो टीवी के मुताबिक ईरान ने हाल ही में कासिम बसीर मिसाइल की नकाब कुशाई की है, जिसकी रेंज 1200 किलोमीटर है और वो 2000 किलोमीटर तक मार करने वाले क्रूज मिसाइल भी बना रहा है। ये सिर्फ तादाद नहीं है, ये एक सोची समझी हिकमत अमली है। ईरानी हिकमत अमली दान अब ये नहीं सोचते कि हर मिसाइल को निशाने तक पहुंचना है, बल्कि इनका मकसद है कि दफाई निज़ाम को इतना मसरूफ़ रखना कि इसके पास मौजूद रोकथाम करने वाले मिसाइल ख़त्म हो जाएं। लेकिन क्या खलीजी ममालिक इस सूरत हाल से बेखबर हैं? बिल्कुल नहीं। सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर, बहरीन और कुवैत ने अपने फ़ज़ाई दिफा को जदीद तरीन बनाने में अरबों डॉलर खर्च किए हैं। अल हुर्रा की रिपोर्ट के मुताबिक खलीजी ममालिक के पास एक कसीरुल जहती दिफाई निज़ाम मौजूद है, जिसमें थर्ड, पैट्रियाट, PAC-3 और नसम्स जैसे जदीद निज़ाम शामिल हैं। इसके बावजूद स्ट्रैटेजिक रिसर्चर ईसा अल्फिया तस्लीम करते हैं कि खलीजी ममालिक के वसी जोग्राफिए और ईरानी मिसाइलों की कम ऊंचाई पर परवाज़ करने की सलाहियत की वजह से डिफेंस सिस्टम्स हमेशा कामिल नहीं रहते। यहाँ एक और दिलचस्प पहलू सामने आता है।
واشنگٹن پوسٹ کے لیک کردہ دستاویزات کے مطابق اسرائیل اور 6 عرب ممالک کے درمیان ایران کے خلاف ایک خفیہ فوجی اتحاد قائم ہے جسے ریجنل سیکیورٹی کنسٹرکٹ کہا جاتا ہے۔ یہ اتحاد 2022 میں قائم ہوا اور 2025 تک اس نے خلیجی فضائی حدود کو مشترکہ دفاعی نیٹ ورک میں تبدیل کر دیا۔ اسرائیل ڈیفنس کی رپورٹس بتاتی ہیں کہ امریکہ نے سعودی عرب میں پیٹریاٹ سسٹمز کو اپ گریڈ کرنے اور انہیں اسرائیلی ریڈار ٹیکنالوجی سے منسلک کرنے کی تجویز دی تاکہ بغیر براہ راست رابطے کے معلومات کا تبادلہ ہو سکے۔ تاہم فروری 2026 میں ایران کے تازہ ترین حملوں نے اس تعاون کی اصل کمزوری بے نقاب کر دی۔ ایرانی میزائل بحرین میں امریکی بحریہ کے مرکزی مرکز تک پہنچ گئے۔ متحدہ عرب امارات میں ایک شہری ہلاک ہوا اور قطر نے اپنے دفاع کا دعویٰ تو کیا، مگر لیک کردہ دستاویزات بتاتی ہیں کہ ستمبر 2025 میں جب اسرائیل نے قطر پر حملہ کیا تو اس مشترکہ دفاعی نیٹ ورک نے قطر کو بچانے کے لیے کچھ نہ کیا، اور امریکی سیٹلائٹ نے بھی کوئی پیشگی وارننگ نہ دی۔ یہ وہ مقام ہے جہاں اتحادیوں کے درمیان اعتماد کی ڈور کمزور پڑتی ہے۔ دوسری طرف امریکی دفاعی صنعت نے اس خطرے کو سنجیدگی سے لیا ہے۔ سٹارز اینڈ سٹرائپس کی رپورٹ کے مطابق لاک ہیڈ مارٹن کو پینٹاگون سے تھارڈ انٹرسیپٹرز کی پیداوار 4 گنا بڑھانے کا معاہدہ ملا ہے، 96 سے بڑھا کر 400 یونٹ سالانہ۔ آرکنساس میں ایک نیا میونیشن سینٹر بھی تعمیر کیا جا رہا ہے، لیکن دوستو یہ پیداوار فوری طور پر دستیاب نہیں ہوگی۔ ان میزائلوں کو بننے میں وقت لگتا ہے اور ایران اس وقت حملے کر رہا ہے۔ یورپی یونین اور روس نے فوری جنگ بندی اور سفارتی حل کی اپیل کی ہے۔ فرانس نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا، لیکن ایران کا موقف سخت ہے۔ ایرانی میڈیا کا کہنا ہے کہ جب تک امریکی اور اسرائیلی حملے بند نہیں ہوتے، ایرانی جوابی کارروائیاں جاری رہیں گی۔ غور کریں، یہ محض ایک فوجی جھڑپ نہیں ہے، یہ 2 مختلف جنگی فلسفوں کی لڑائی ہے۔ ایک طرف امریکہ اور اس کی جدید ترین مگر انتہائی مہنگی اور محدود تعداد میں دستیاب دفاعی ٹیکنالوجی، دوسری طرف ایران کا سستا، بکثرت اور وافر مقدار میں دستیاب میزائل اور ڈرون پروگرام۔ ایرانی میزائل اگر $20 ملین میں بھی بنتا ہے تو اس کے مقابلے میں $15 ملین کا ایک تھارڈ انٹرسیپٹر اقتصادی لحاظ سے ایک نقصان دہ مساوات ہے۔ اگر ایرانی اس حکمت عملی پر قائم رہے کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر چھوٹے بڑے حملے جاری رکھیں تو وہ عرب ممالک اور اسرائیل کو مجبور کر دیں گے کہ وہ اپنے مہنگے انٹرسیپٹرز کو استعمال کریں۔ جب یہ انٹرسیپٹرز ختم ہوں گے تو پھر ایک عام راکٹ یا ڈرون بھی بغیر روک ٹوک کے اپنے ہدف تک پہنچ سکتا ہے۔ دیکھیے، خلیج تعاون کونسل کے ممالک کی حکومتوں پر عوامی دباؤ بھی بڑھ رہا ہے۔ عوام دیکھ رہے ہیں کہ ان کے ممالک ایک ایسی جنگ میں کیوں گھس رہے ہیں جس کا ان سے براہ راست کوئی تعلق نہیں۔ عمان نے تو کھل کر کہا ہے کہ امریکہ اس جنگ میں مزید نہ پھنسے۔ دوسری طرف اسرائیل کو بھی پہلے سے زیادہ محتاط رہنا ہوگا کہ وہ اپنے نئے عرب اتحادیوں کو زیادہ شرمندگی کا سامنا نہ کروائے۔ ایرانی فوجی قیادت نے واضح کر دیا ہے کہ وہ پوری طاقت سے جنگ کے لیے تیار ہیں۔ صدر پزشکیان کا کہنا ہے کہ ایران امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ مکمل جنگ میں ہے، اور اس جنگ کا میدان اب صرف ایران اور اسرائیل کی سرحدیں نہیں بلکہ پوری خلیجی فضا ہے۔ آخر میں دوستو، اصل سوال یہ ہے کہ اس ٹوٹے ہوئے اعتماد اور کم ہوتے دفاعی ذخیرے کے باوجود کیا امریکہ اور اس کے اتحادی ایران کے میگزین ڈیپتھ کا مقابلہ کر پائیں گے؟ تاہم اس خطے میں ایک نئے اسٹریٹجک بیلنس کا مشاہدہ کریں، جہاں ایران کے ہزاروں میزائل دفاع کی جدید ترین دیواروں کو عبور کر لیں۔ وقت بہت کم ہے اور آنے والے دن اس نئی جنگ کی اصل تصویر ہمارے سامنے رکھ دیں گے۔ اگر آپ مشرق وسطیٰ کے اس خطرناک کھیل سے باخبر رہنا چاہتے ہیں اور جاننا چاہتے ہیں کہ ایران کا ٹرو پرومس کہاں تک پورا ہوتا ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور نوٹیفیکیشن بیل ضرور دبا دیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ وہ بھی اس جنگ کی اصل حقیقت جان سکیں۔ نیچے کمنٹس میں لکھیں کہ آپ کے خیال میں یہ جنگی کشیدگی کب تک جاری رہے گی۔ کیا امریکہ ایران کو روکنے میں کامیاب ہوگا یا خلیجی آسمانوں کا یہ دفاعی جال بکھر جائے گا؟ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کریں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامیہ ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔